अस्सलाम वालेकुम। गिमी टीवी यूके के साथ एक मरतबा फिर गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर की मकाले के साथ जनाब आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और आज का मकाला जो है वो नाशिर नकवी हयात और उनका अदबी जहाद के बारे में है। मकाला निगार हैं जनाब रिजवानुल जमान और निगरान मकाला जो हैं वो प्रोफेसर अजीज अब्बास हैं। तो ये जो गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी का मकाला है उसका तारुफ कुछ इस तरह से है जनाब कि डॉक्टर नाशिर नकवी की पैदाइश 15 जुलाई 1956 में हुई और नाशिर की जिंदगी की आधी सदी उस वक्त गुजर चुकी थी, क्योंकि और वो तकसीम मुल्क के बाद की उस नस्ल के नुमाइंदे हैं जिसने 20वीं सदी के आधी सदी के आखिर की करवटें और कड़वाहटें भी देखी और 21वीं सदी का अपने हौसले से इस्तकबाल भी किया। दगरगू हालात की बुझती शामों में नाशिर नकवी ने कमोबेश 53 बरसों से अपने हाथ में जो हौसलों की कंदील थाम रखी है उसकी रोशनी ही उनकी शायरी है और उनका तख्लीक किया हुआ अदब भी उसी से मुनव्वर है। डॉक्टर नाशिर नकवी अपनी सालगिरह के बारे में लिखते हैं, मैं कोट कर रही हूँ, मेरी सालगिरह के दिन मेरी अम्मा अपने जीते जी 2006 तक दूध चावलों पर न्याज कराया करती थी। उन्होंने मेरी अहलिया फरा नकवी को मरते वक्त ये वसीयत भी की थी कि मेरे बाप दादा और बुजुर्गों की बरसी और हर जुमेरात के दिन फातिहा पाबंदी से कराती रहना। चुनाचे ये रवायत मेरे घर में आज भी जारी है। अनकोट। 1969 तक नाशिर नकवी ने अमरोहा के मुकामी स्कूल और कौमी दरसगाह IM इंटर कॉलेज से तालीम हासिल की और फिर अपने तायाजाद भाई प्रोफेसर सैयद मोहम्मद रजा नकवी के साथ अगली तालीम जारी रखने के लिए हरियाणा के भवानी शहर में आ गए। लेकिन यहाँ का माहौल नाशिर को रास ना आया और फिर जल्द ही अमरोहा से होते हुए दिल्ली कूच कर गए। दौरानी तालीम उनके वालिद का इंतकाल 1974 में हो गया तो उन पर हालात की तंगी का दौर शुरू हो गया और उस वक्त से ही उन्होंने अमली जिंदगी में कदम रख दिया। इस दौरे हयात में उन्होंने कदम के साथ कल्म से भी अपना रिश्ता जोड़ लिया। बकौल सैयद मोहम्मद सयादत फहमी, मैं कोट कर रही हूँ उनके जुमले, नाशिर ने अपनी इब्तदाई तालीम का बड़ा हिस्सा इंतहाई पुरआशोब हालात में अमामुल मदारिस इंटर कॉलेज में रहकर पूरा किया। इंटरमीडिएट पास करने के बाद रोहेलखंड यूनिवर्सिटी से BA फिर MA उर्दू भी किया। इसी सिलसिला गुफ्तगू में इतना मैं और बताता चलूं कि नाशिर का मुझसे उस्ताद व शागिर्दी का रिश्ता सिर्फ अमामुल मदारिस के दौरान तालीम ही हिंदो PG कॉलेज में उर्दू लेक्चरर हो गया हुआ था और उनके अमामुल मदारिस छोड़ने से बेशतर ही इस गहवारा इल्म फन को खैराबाद कह चुका था। अनकोट। सैयद मोहम्मद सयादत का शुमार भी नाशिर नकवी के उसातिज़ा में होता है। सैयद मोहम्मद सयादत ने खुद एक जगह कहा है कि नाशिर को कमोबेश निस्फ सदी से मैं जानता हूँ और सिर्फ जानता ही नहीं बल्कि अच्छी तरह पहचानता भी हूँ, इसलिए कि जिस जमाने में उनके बचपने की नाहमवार शरारतों और लड़कपन के बेहंगम और आज़ाद हरकत को बाकायदा तालीमी कैदोबंद के जरिए हमवार और चहार दीवारी मुक़य्यद किया गया, तो वहाँ मेरा और उनका दाखिला तकरीबन एक साथ हुआ था। अलबत्ता हमारे इस दाखिले की नौयत में इतना ज़रूर फ़र्क था कि नाशिर का दाखिला बहैसियत तालिब इल्म और मेरा बहैसियत
مدرس داخل ہوا تھا۔ اس کے بعد سید محمد سعادت صاحب کو اپنے فرضی منصبی کو پورا کرنے کے لیے سلسلے میں جہاں دوسرے طلباء کو بغور پڑھانے کے مواقع فراہم ہوئے، اسی طرح ناصر نقوی بھی مسلسل ان سے فیض یاب ہوتے رہے۔ تو جناب والا ناصر نقوی کو انیس اور دبیر سے بھی بے پناہ عقیدت تھی اور انہیں بھی وہ اپنے اساتذہ میں شمار کرتے ہیں۔ ان کو بچپن سے مجلسوں میں جانے کا شوق تھا اور وہ 5 برس کی عمر میں ہی ناصر کو انیس اور دبیر کی رباعیاں زبانی یاد ہو چکی تھی۔ جی ہاں جناب، 5 برس کی عمر میں۔ اسی وابستگی سے انہیں سخن فہم سے سخنور بنا دیا۔ مجلسوں کے علاوہ ان کے شہر میں منعقد ہونے والے قصیدوں کی سالانہ محفلوں نے بھی فکر و عمل پر سونی کا سہاگے کا کام دیا۔ تو یہ بھی ایک بار جب 1972 میں ناصر 10ویں کلاس میں فیل ہو گئے تو ان کے بابا نے انہیں منقبت سے دور رہنے کی تلقین کی، لیکن ناصر بچپن سے ہی کافی ضدی تھے۔ انہوں نے دیس میں آ کر گھر کی صدری میں بیٹھ کر امام زین العابدین کی شان میں 7 اشعار کی ایک منقبت خود کہی اور پورے تنتنے کے ساتھ پڑھی۔ اس کے اگلے روز ناصر کے بابا اور ماموں دونوں نے ان کو مبارک اور شاباشی دی، لیکن بابا نے شاباشی کے باوجود بھی انہیں شعر گوئی سے دور رہنے کی تلقین ہی کی، کیونکہ اس سے ان کی پڑھائی متاثر ہو رہی تھی۔ لیکن داد و تحسین کے نشے نے پھر ناصر نقوی کو واپس پیچھے مڑ کر دیکھنے کی فرصت نہ دی۔ 1974 میں ان کے والد کا انتقال ہو گیا، جس کا انہیں شدید غم ہوا، اور اسی درد و غم نے غزل کو مرہم بنانا شروع کر دیا۔ ان کی پہلی غزل کے چند اشعار آپ کو میں سنا رہی ہوں۔ جذبات کے شعلوں کو جب کوئی ہوا دے ہے، احساس تمن امین ایک آگ لگا دے ہے، عادات ہی نہ ہو جس کی وعدوں کو وفا کرنا، عادات ہی نہ ہو جس کے وعدوں کو وفا کرنا، وہ وعدہ شکن یارو اب در سے وفا دے ہے۔ ناصر نقوی غزل سے تہذیبی طور پر وابستہ ہوئے اور انہوں نے جان ایلیا سے متاثر ہو کر غزل کہنی شروع کر دی۔ جان جب پاکستان سے واپس آئے تو ان کی قربتیں ناصر کے ساتھ کافی بڑھ گئیں۔ جان ایلیا ہماری صدی کے بہت بڑے شاعر تھے، جن کے اشعار میں ہماری تہذیبی اقدار سانس لیتی محسوس ہوتی ہیں، اور ناصر نقوی جان ایلیا کو ہی اپنا استاد مانتے ہیں، اور وہ خود لکھتے ہیں، ان کے الفاظ کوٹ، جان ایلیا ہی میری غزلوں کے باطنی استاد ہیں، ان کوٹ۔ غزل کہنے کی وجہ سے ناصر نقوی کی رسائی اب مشاعروں تک بھی ہونے لگی۔ 1974 میں والد کے انتقال کے بعد ناصر کو مہندی نظمی نے آگے بڑھنے کا سہارا دیا۔ انہوں نے خود لکھا ہے، آئی کوٹ، ان کے توسط سے مشاعروں کے ساتھ ہی ساتھ ان کی نظامت بھی میرے ہی سپرد ہونے لگی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ رخش عمر کی رو کے ساتھ ساتھ دہلی کے مشاعروں میں بھی میری شرکت تیز ہو گئی، اور اس طرح ملک اور بیرون ملک کی محفل و مجلس کے مشاعروں میں بطور شاعر اور ناظم میں آگے بڑھتا ہی چلا گیا، انکوٹ۔ اچھا جی، ناصر نقوی نے مہندی نظمی کی صحبتوں میں رہ کر جدید مرثیے کو بھی اپنے فن کی علامت قرار دیا اور مختلف موضوعات پر مراثی لکھ کر جدید مرثیہ نگاروں میں اپنا مقام پیدا کیا۔ ناصر نقوی پیدائشی طور پر پنجابی نہیں ہیں، لیکن پنجاب کی سرزمین سے ان کا صدیوں سے رشتہ ہے، اور پنجاب سے وہ والہانہ محبت بھی رکھتے ہیں۔ اس کا سب سے بڑا ثبوت ان کی نگرانی میں تقریباً آج تک جتنے بھی تحقیقی مقالے لکھے گئے ہیں، ان سب کا براہ راست تعلق پنجاب اور پنجابیوں سے ہے۔ ان کا اپنا تحقیقی مقالہ اردو کے سکھ شعراء ایک تجزیاتی مطالعہ کے زیر عنوان زیور طبعات سے آراستہ ہو چکا ہے، جس میں موصوف نے گرو نانک دیو سے گرو گوبند سنگھ تک کی اردو شاعری کو پہلی بار پیش کیا ہے۔ اس کے علاوہ
गुरु साहिबान के बाद के 100 सिख उर्दू शौरा की हयातो शायरी को उजागर किया है और पंजाब का उर्दू के साथ जो मुस्तहकम रिश्ता रहा है उसे वाज़ेह किया है। नासिर नकवी के कलम से पहली मतबूआ कोशिश तिश्नगी मुसद्दस की शक्ल में 1978 में शाये हुई। उसके बाद सलाम और मनकबत का मजमुआ वसीला 1982 में मंजर आम पर आया। 1984 में जी हाँ, आफाकियत के उन्वान से उनका शेरी मजमुआ शाये हुआ और उस पर उर्दू अकादमी दिल्ली की तरफ से उन्हें इनाम भी मिला, जिसकी वजह से नासिर नकवी की मरसिया निगारी लोगों की तवज्जो का मरकज बन गई। इस तरह से नासिर नकवी की मरसिया निगारी पर उर्दू के हर छोटे बड़े मुहक्किक नाकद ने अपने ख्यालात का इजहार किया है। उनकी मरसिया निगारी को सराहने वालों में प्रोफेसर मुमताज हुसैन, प्रोफेसर अली सदीकी, डॉक्टर बिलाल नकवी, प्रोफेसर एजाज अस्करी, प्रोफेसर अकील रिजवी, प्रोफेसर सतनाम सिंह कुमार, प्रोफेसर वसीम बरेलवी, मेहदी नजमी, रफ़त सरोश, डॉक्टर ओम प्रकाश, डॉक्टर अजीम अमरोही वगैरह शामिल हैं। नासिर नकवी ने 1979 में अमरोहा को अपना माजी और बचपन सुपुर्द कर कर अमली और रोजगार जिंदगी में कदम रखा और दिल्ली आ गए। रोजगार का तजुर्बा जो है वो तो नासिर को दिल्ली आने से पहले था ही नहीं, क्योंकि पुश्तों से कभी किसी ने मुलाजमत ही नहीं की थी। बहरहाल दिल्ली में इधर उधर भटकने और छोटी मोटी मुलाजमतों से रेडियो स्टेशन में अनाउंसर बनने तक उन्हें बहुत से तजर्बे हो गए और उसी जमाने में बीए करने के बाद एमए में दाखिल हो गए। 1985 में उनकी शादी फरा नकवी साहिबा से हो गई और उसके बाद दिल्ली से हरियाणा आ गए और यहाँ सूबाई सरकार की नई बनाई उर्दू अकादमी में बतौर एडिटर कागज की जमीन पर कलम के हल चलाने में मसरूफ हो गए। 8 बरस इस अकादमी में उर्दू के लिए अपनी खिदमत अंजाम देते रहे। ये खिदमत कई किताबों की सूरत में मौजूद हैं और ये किताबें और उस दौर में शाया होने वाले मज़ामीन, तबसरों और अदारियों से उनकी अदबी बसीरत और सहाफ़ती महारत का अंदाज़ा होता है। जनाब पटियाला काफ़ी कुछ उन्होंने लिखा और इसी दौरान पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ से कुछ प्रोफेसर अहबाब उनसे मिलने आए और उन्होंने नासिर साहब के सामने तजवीज़ रखी कि इतना कुछ लिखते हो तो कम से कम उर्दू में डॉक्टरेट तो कर लो। नासिर को अपने दोस्तों का मशवरा पसंद आया, लिहाजा उन्होंने 1993 में उर्दू, पंजाब और सिख शौरा के मौजू पर पीएचडी की डिग्री हासिल कर ली और इस तरह से वो अदब के डॉक्टर बन गए। उसके बाद नासिर नकवी जल्दी पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला में असिस्टेंट प्रोफेसर हो गए, जिसकी वजह से यूनिवर्सिटी और फारसी शोबा में काफी हलचल मच गई। इस दौरान नासिर नकवी साहब ने बहुत सारी मज़ामीन और किताबें लिखी और पटियाला आने के बाद नासिर नकवी सरगर्मियाँ उर्दू के लिए काफ़ी बढ़ गईं। फरवरी 1995 में पंजाब के वजीर आला आजहानी सरदार बेअंत सिंह की सदारत में एक यादगार हिंदू पाक मुशायरा मुनक्किद हुआ, जिसकी नज़ामत नासिर नकवी ने की और इस मुशायरे में शिरकत करने वाले शौरा हजरात में कैफी आजमी, अली सरदार जाफरी, कतील शफाई, अजहर जावेद, जगन्नाथ आज़ाद, खमार बारा बंकवी, निदा फाजली, बशीर बदर, मखमूर सैयदी, पूरन सिंह हुनर, जिगर जालंधरी, कृष्ण बहारी नूर और सागर ख़यामी वगैरह के नाम काबिल जिक्र हैं। इस मुशायरे के बाद पंजाब के उर्दू, हिंदी और पंजाबी शौरा के साथ नासिर नकवी के ताल्लुकात और ज्यादा मजबूत हो गए। पंजाबियों में उर्दू के लिए दिलों की नम जमीन पाकर नासिर नकवी ने
ٹی وی، ریڈیو اور دوسرے پروگراموں کے ذریعے اردو تہذیب کے بیج بونے شروع کر دیے، اور انہوں نے معصوم ذہنوں کو یہ باور کرایا کہ اردو صرف مسلمانوں کی ہی نہیں بلکہ ان کی اپنی زبان ہے۔ 1997 سے لے کے 2008 تک پنجابی یونیورسٹی میں ناشر نقوی نے مسلسل کئی قومی اور بین الاقوامی سیمینار اور کانفرنسز کروائیں، اور اسی یونیورسٹی میں انہوں نے اردو کے نئے کورسز بھی شروع کیے۔ گزشتہ 8-10 برسوں کے دوران انہوں نے ہندوستان اور پاکستان کے مختلف علاقوں میں صوفیزم سے متعلق جو کام کیے ہیں ان کی خوب پذیرائی ہوئی۔ ناشر نقوی اس ایک صوفی فاؤنڈیشن کے مجلس عاملہ کے ممبر بھی ہیں اور اس کی رسالہ صدائے صوفی کے ایڈیٹر بھی ہیں۔ ڈاکٹر ناشر نقوی کی ان کو ادبی اور سماجی خدمات کے عوض میں کئی طرح کے ایوارڈز اور اعزازات سے نوازا گیا ہے، جس میں حکومت پنجاب کا صوبائی شرومنی اردو ساہتہ کار ایوارڈ 2008، مولا علی ایوارڈ ریحان اکیڈمی کراچی پاکستان 2008، حسینی ایوارڈ جشن حسین سوسائٹی منگلور ہری دوار 2008، فروغ اردو ایوارڈ انجمن ترقی اردو ہند دہلی 2003، ہیرو سائیکل غزل ایوارڈ ہیرو گروپ آف کمپنیز لدھیانہ ایوارڈ 1993 شامل ہیں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر ناشر نقوی کو پنجاب، اتر پردیش، ہریانہ، آندھرا پردیش اور دہلی کی 20 سے زیادہ ادبی، ثقافتی اور سماجی تنظیموں اور NGOs کی جانب سے مختلف اعزازات بھی مل چکے ہیں۔ غرض یہ کہ پروفیسر ناشر نقوی عصر حاضر کے ایک ایسے فعال اور سرگرم اردو دانشور، شاعر، محقق، ناقد اور صحافی ہیں جن کی خدمات اردو کے دیگر اساتذہ کے لیے مشعل راہ ہیں۔ تو جناب یہ تھا ہمارا آج کا مقالہ، اور آپ کو اگر اس کی سافٹ کاپی چاہیے تو ہم حاضر خدمت ہیں۔ گیمی ٹی وی UK کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور کچھ اور بھی کہنا ہے تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کر سکتے ہیں، اور جو کمنٹ ہے اس پہ آپ اپنے کمنٹ سے ہمیں اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔